हमें हुक्म देना बंद करो। ये जमीन हमारी है। क्या हम अपने आबाओ अजदाद के दीन को छोड़ दें? हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है? अगर आप वाकई अल्लाह के नबी हैं, तो इस चट्टान से ऊंट को निकाल लाओ। क्या हमें एक ऊंटनी से डराया जा रहा है? यही है तुम्हारा मौजज़ा? सुनो, हम नहीं मानेंगे, ना झुकेंगे। तुम्हारे ऊंटनी वाले मौजज़े हमें खौफजदा नहीं कर सकते। अगर ये निशानी है, तो हमने इससे बड़ी चीजें खुद बनाई हैं। साले, हम किसी मौजे को नहीं मानते। अब तुम 3 दिन तक अपने घरों में रहो। ये वादा है जो झूठा नहीं होगा। खामोश वादी, पहाड़ों के दिल में तराशी हुई बस्तियां और एक ऐसा मौजिज़ा जो आज भी कुरान में जिंदा है। सोचिए, अगर एक पूरी कौम अल्लाह की निशानी को अपनी आंखों से देख ले फिर भी इनकार कर दे। अगर एक ऊंटनी जो चट्टान से जिंदा निकले इंसानों के लिए आजमाइश बन जाए, और अगर नाफरमानी का अंजाम सिर्फ तबाही न हो बल्कि तारीख का एक अबदी सबक बन जाए। ये कहानी है हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की, कौम समूद की, और उस ऊंटनी की जिसने ईमान और इनकार के दरमियान आखिरी लकीर खींच दी। इस्लामी तारीख में बाज़ वाक़यात ऐसे हैं जो सिर्फ माजी का किस्सा नहीं बल्कि हर दौर के इंसान के लिए आईना है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम और कौम समूद का वाक़या उन्हीं में से एक है। ये कहानी ताकत, तरक्की, गुरूर, मोजज़े, आजमाइश, नाफरमानी और अंजाम की कहानी है। कुरान मजीद ने इस वाक़े को बार बार बयान किया ताकि इंसान भूल न जाए। ये दास्तान हमें बताती है कि अल्लाह की निशानियों को झुटलाने का अंजाम क्या होता है। आज हम इसी मुकम्मल और मुस्तनद वाक़े को एक इस्लामी दस्तावेजी अंदाज में समझने की कोशिश करेंगे। जज़ीरा अरब का शिमाली इलाका, पहाड़ों से घिरी एक वसीओ अरीज वादी। ये इलाका हिजर कहलाता था, जहां कौम समूद आबाद थी। ये लोग गैर मामूली ताकत के मालिक थे। पहाड़ों को काटकर शानदार घर बनाते थे। इनकी तहजीब, तामीरात और कुव्वत पर इन्हें शदीद गुरूर था। वो खुद को नाकाबिले शिकस्त समझते थे। कुरान कहता है, और समूद ने पहाड़ों को तराश कर घरों में तब्दील कर लिया था। कौम समूद मादी तरक्की में आगे थी, मगर रूहानी तौर पर जवाल का शिकार। वो बुतों की इबादत करते थे, अल्लाह की वहदानियत को भुला चुके थे। उन्हें अपनी ताकत पर नाज था, अपने हथियारों पर फख्र। उनके सरदार कहते थे, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है? हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है? इसी गुरूर ने उन्हें अंधा कर दिया। ये वो लम्हा था जब अल्लाह ने उनकी तरफ अपना नबी भेजा। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम कौम समूद ही में से थे। उनकी जबान, उनकी सकाफत, उनका लहजा सब कौम जैसा था। उन्होंने नरमी से दावत दी, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। उन्होंने याद दिलाया कि ये ताकत, ये जमीन, ये पहाड़ सब अल्लाह की अताएं हैं। मगर कौम ने इनकार किया। कहने लगे, क्या हम अपने आबाओ अजदाद के दीन को छोड़ दें? क्या हम अपने आबाओ अजदाद के दीन को छोड़ दें?
حضرت صالح علیہ السلام نے صبر کیا، دلیل دی، نصیحت کی، مگر سرداروں نے ان کا مذاق اڑایا۔ کہا، اگر تم سچے ہو تو کوئی نشانی لے آؤ۔ یہ مطالبہ عام نہیں تھا۔ انہوں نے کہا، اگر واقعی تم اللہ کے نبی ہو تو اس چٹان سے ایک اونٹنی نکال کر دکھاؤ۔ اگر آپ واقعی اللہ کے نبی ہیں تو اس چٹان سے اونٹ کو نکال لاؤ۔ یہ ایک ناممکن مطالبہ تھا۔ قوم کو یقین تھا کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ اور یہ ہمیں ڈرانے آیا ہے؟ حضرت صالح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی۔ قوم جمع تھی، چٹان کے سامنے خاموشی تھی۔ اچانک زمین لرزی، چٹان پھٹی اور ایک زندہ مکمل عظیم الجثہ اونٹنی باہر نکلی۔ لوگ سہم گئے۔ یہ کوئی عام جانور نہیں تھا، یہ اللہ کی نشانی تھی۔ قرآن کہتا ہے، یہ اللہ کی اونٹنی ہے، تمہارے لیے ایک نشانی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے واضح ہدایات دیں۔ اس اونٹنی کو نقصان نہ پہنچانا، یہ اللہ کی نشانی ہے۔ پانی کی باری مقرر ہے، ایک دن اونٹنی پیے گی، ایک دن تم۔ یہ ایک آزمائش تھی۔ کیا قوم اللہ کے حکم کو مانے گی یا غرور غالب آئے گا؟ کچھ لوگ ایمان لے آئے، مگر اکثریت کے دلوں میں حسد اور غصہ بھر گیا۔ وقت گزرتا گیا، اونٹنی آتی، پانی پیتی، پھر چلی جاتی۔ یہ منظر روز یاد دلاتا کہ اللہ موجود ہے، لیکن قوم کے سردار بے چین تھے۔ وہ کہتے تھے، یہ اونٹنی ہماری آزادی میں رکاوٹ ہے۔ انہوں نے سازش شروع کی۔ چند بدبخت افراد کو تیار کیا گیا۔ یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ اونٹنی کو قتل کر دیا جائے۔ ایک دن خاموشی کے عالم میں اونٹنی کو نشانہ بنایا گیا۔ اس کی کونچیں کاٹ دی گئیں، وہ زمین پر گر گئی۔ ہم کسی معجزے کو نہیں مانتے۔ اس کی آواز پوری وادی میں گونجی۔ یہ صرف ایک جانور کا قتل نہیں تھا، یہ اللہ کے حکم سے کھلی بغاوت تھی۔ قوم خوش ہوئی، انہوں نے سمجھا مسئلہ ختم ہو گیا۔ حضرت صالح علیہ السلام غمگین تھے۔ انہوں نے فرمایا، اب تم 3 دن تک اپنے گھروں میں رہ لو، یہ وعدہ ہے جو جھوٹا نہیں ہوگا۔ اب تم 3 دن تک اپنے گھروں میں رہو، یہ وعدہ ہے جو جھوٹا نہیں ہوگا۔ یہ آخری مہلت تھی۔ پہلا دن آیا، قوم کے چہرے زرد ہو گئے۔ دوسرا دن آیا، چہرے سرخ ہو گئے۔ تیسرا دن آیا، چہرے سیاہ ہو گئے، مگر پھر بھی توبہ نہ کی۔ چوتھے دن کی صبح آسمان پر خوف تھا، زمین کانپنے لگی، ایک ہولناک چیخ گونجی، زلزلہ آیا۔ قوم سمود اپنے گھروں میں اوندھے منہ پڑی رہ گئی۔ وہی پہاڑ، وہی گھر، سب خاموش۔ قرآن کہتا ہے، تو ان پر ایک زوردار چیخ آئی اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ حضرت صالح علیہ السلام اور ایمان والے محفوظ رہے۔ انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ وادی جو کبھی آباد تھی، قبرستان بن چکی تھی۔ یہ انجام تھا غرور کا، یہ سزا تھی نافرمانی کی، یہ اللہ کی سنت تھی، نشانیاں دیکھ کر بھی انکار کرنے والوں کے لیے۔ صدیوں گزر چکے تھے، قوم سمود ختم ہو چکی تھی، مگر ان کا انجام ابھی تک باقی تھا۔ جب نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس وادی ہجر سے گزرے تو یہ کوئی عام جگہ نہیں تھی، یہ عذاب یافتہ قوم کی سرزمین تھی۔ پہاڑوں میں تراشے گئے گھر آج بھی موجود تھے، مگر ان میں زندگی نہیں تھی، صرف خاموشی اور عبرت تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ عنہ کو مخاطب ہو کر فرمایا، ان لوگوں کے گھروں میں داخل نہ ہونا جن پر اللہ کا عذاب آیا، مگر اس حال میں کہ تم رو رہے ہو، کہیں تم پر بھی وہی عذاب نہ آ جائے جو ان پر آیا تھا۔ یہ الفاظ صرف نصیحت نہیں تھے، یہ قیامت تک کے لیے ایک واضح پیغام تھے۔ ایک اونٹنی، ایک آزمائش اور ایک فیصلہ۔ قوم سمود کے پاس سب کچھ تھا،
मगर इताअत नहीं। उन्होंने अल्लाह की निशानी को मार डाला और खुद हमेशा के लिए मिटा दिए गए। ये वो लम्हा था जब जमीन ने गवाही दी, आसमान ने फैसला सुनाया और तारीख ने एक बाब बंद कर दिया। हजरत सोलेह अलैहिस्सलाम और कौम समूद की कहानी हमें सिखाती है, ताकत, तरक्की और इल्म अगर गरूर में बदल जाएं तो तबाही बन जाते हैं। अल्लाह की निशानियों का मजाक उड़ाना सबसे बड़ा जुर्म है। आज भी इंसान आजमाइश में है, कभी नेमत के जरिए, कभी हुक्म के जरिए। कामयाब वही है जो इताअत करे। ये कहानी हमें दावत देती है कि हम अपने आमाल पर गौर करें, अल्लाह की नाफरमानी से पहले अंजाम को याद रखें